ग्रो पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्रो पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अरसान आरिफ। नाज़रीन, आज हम टेक टाइटन्स के इवेंट पे मौजूद हैं जो ऑर्गेनाइज़ किया गया है नेबलर्स में, और यहाँ पे हम आपकी मुलाकात कराएंगे मुख्तलिफ बिज़नेस डेवलपमेंट के जो पैनल्स यहाँ मौजूद हैं उनसे जानते हैं कि जो अनएम्प्लॉयमेंट में वजह सबसे क्या है, सबसे बड़ी वजह क्या है इस अनएम्प्लॉयमेंट की, और साथ ही साथ ये जानते हैं कि यहाँ पे जो टैलेंटेड बच्चे हैं, जो वाकई टैलेंटेड, जो मेहनत करके आगे आए होते हैं, उनको आगे क्यों नहीं लाया जाता, उनको जॉब्स क्यों नहीं मिलती, उनको जॉब्स की जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो क्यों नहीं मिलती। और साथ ही साथ आज जानते हैं कि जो ऑनलाइन अर्निंग है पाकिस्तान में लोगों का उस पर बिलीव क्यों नहीं। चले मेरे साथ जानते हैं इस सवालात के जवाब। जी तो नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है फाउंडर ऑफ टेक टाइटन्स हसन रज़ा साहब। इनसे जानते हैं कुछ सवालात। सर, मुझे ये बताएं कि बहुत से ऐसे इदारे हैं जो चाहते हैं कि कोई ऐसा बंदा है जो आगे मुकम्मल तौर पे जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसको चेंज कर दे। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? एक तो सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा ग्रोथ पाकिस्तान का कि वो आए और उन्होंने इस इवेंट को कवर किया। देखें, हमारे यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिटेंशन। जैसे कि आज का आपने टॉपिक देखा तो टॉपिक आप देख रहे हो कि रिटेंशन इज़ द न्यू रिक्रूटमेंट। हर इदारा ये चाहता है कि वो रिटेंशन हो, लेकिन वो सिर्फ बातें चल रही होती हैं। आपने करना किस तरह से है। आज आपने देखा कि जो हमारे पास पैनलिस्ट थे, निशी अकील हमारे पास पैड से आई थी, उम्मे रुबाब जो हैं वो एक बहुत बड़े इदारे से कूक टेक्नोलॉजी से हैं, इरफान मलिक साहब जो CEO हैं जेमन सॉल्यूशंस के, इसके अलावा जो हैं अजवर हबीब साहब थे, साकी बदर साहब थे। आज उन्होंने हमें ये बताया कि देखें, खाली बातें करने से कुछ नहीं होता, आपने काम भी करने हैं। अब आपका जो सवाल है कि सेठ आता है और वो ये कहता है कि यार देखो जादू की छड़ी लेकर आओ और मैं फटाफट आऊँ, कोई बंदा आए और वो सारे इदारों को सही कर दे, मेरे इदारों की चीज़ों को ठीक कर दे, लेकिन ऐसा नहीं होता एकदम आने से कुछ ना। जैसे कि पैनलिस्ट ने भी बताया कि टाइम लगता है चीज़ों पे, चीज़ें आपको करनी पड़ती हैं, इम्प्लीमेंट करनी पड़ती हैं, और एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर की तरफ से, ये दोनों की तरफ से एक कोलैबोरेटिव एफर्ट होती है। ये नहीं होता कि खाली इदारा चाहे और हम चीज़ें कर लें। जैसे कि आज बहुत सारी ये चीज़ें बताई गई कि रिटेंशन के टूल्स क्या हैं, रिटेंशन की पॉलिसीज़ क्या हैं। आप आएँ, आप लोगों को अच्छा इन्वायरमेंट दें, लोगों को अच्छे पर्क्स एंड बेनिफिट्स दें। जब भी कोई कैंडिडेट आता है वो खाली आपसे पैसे नहीं मांगता है, वो कहता है मुझे कंप्लीट पैकेज चाहिए, मुझे इन्वायरमेंट भी अच्छा चाहिए, मुझे पैसे भी अच्छे चाहिए, सारी चीज़ें चाहिए। तो सेठ साहिबान को, जो CEOs हैं, उनको ये समझने की ज़रूरत है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी रिटेंशन बेहतर हो तो आपको एक्शन लेना पड़ेगा, खाली बातें नहीं करनी पड़ेगी। अच्छा, रिटेंशन जो है ना, वो अक्सर कहा जाता है कि HR वालों का काम है। HR का काम नहीं है रिटेंशन भाई। HR के साथ साथ CEOs का भी काम है, सेठ साहब का भी काम है, टॉप लेवल मैनेजमेंट का काम है, लीडरशिप का काम है कि वो रिटेंशन करे। यस, HR की भी जिम्मेदारी है समहाउ, लेकिन ये जो टॉप लेवल मैनेजमेंट से लेके ये नीचे तक जो है ना वो चीज़ें आती हैं। तो किसी पैनलिस्ट ने बड़ी खूब बात की, उसने कहा कि रिटेंशन आपने करनी नहीं होती, रिटेंशन हो जाती है। तो अगर आप अच्छी चीज़ें लेकर आएंगे, पॉलिसीज़ अच्छी बनाएंगे, तो आपका जो है रिटेंशन बेहतर हो जाएगी। अब आप देखें कि रिटेंशन के बेनिफिट्स क्या हैं। अगर आप अच्छा एम्प्लॉय को रिटेन करते हैं तो वो किसी और इदारे में जाता है तो वो आपका ब्रांड एम्बेसडर बन जाता है। तो वो जब भी कोई कैंडिडेट फ़ोन करेगा ना तो वो आपको कॉल करके आपका फीडबैक नहीं लेगा, वो उस ब्रांड एम्बेसडर का कॉल करेगा और आपका फीडबैक लेगा कि जी बताएं कि ये इदारा जो है, इस इदारे के क्या मामलात हैं, इस इदारे का क्या स्ट्रक्चर है, इस इदारे के में कैसा कल्चर है, इस इदारे के बेनिफिट्स क्या हैं। तो आपके लिए ज़रूरी है कि ऐसी पॉलिसीज़ बनाएं जिससे कि आप अपने एम्प्लॉयज़ को रिटेन कर सकें और उनको ब्रांड एम्बेसडर्स बनाएं। ये मेरा कहना है। सर, मुझे ये बताएं, जो पुराने एम्प्लॉयज़ हैं और नए एम्प्लॉयज़ हैं उनको रिटेन करना कितना ज़रूरी है? देखिए यार, ये बड़ा कॉम्बिनेशन होता है। अक्सर जो है हमारे नए एम्प्लॉयज़ आते हैं, वो कहते हैं कि जी आप तो पुरानों का साथ देते हैं, पुराने एम्प्लॉयज़ आते हैं वो कहते हैं जी आप नयों का साथ देते हैं। तो सेठ बेचारा जाए तो जाए किधर, उसको कुछ नज़र ही नहीं आ रहा होता, वो कह रहा है यार कि तो मसला पड़ गया है, वो तो समझ ही नहीं आ रही होती। तो ये आपने ना इंटरनल इक्विटी मेंटेन करनी होती है। मिसाल के तौर पे जब आप कोई बंदा रखते हैं तो आप क्या करते हैं, पुराने एम्प्लॉय की सैलरी उस नए बंदे के मुताबिक करते हैं। अगर आप ये देखें कि आपने अगर उसके पुराने बंदे को नहीं आपने इस तरह किया तो वो डिमोटिवेट हो जाएगा। अच्छा, अब आपका सवाल ये होगा कि जी पुराने बंदे में तो कैपेबिलिटी नहीं है, पुराना बंदा तो ग्रो नहीं कर सकता, इसलिए हम नया लेकर आए। तो इसका मतलब है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन का वो फेलियर है। आप उसको उसकी सही ट्रेनिंग नहीं कर सके, आप उसको कंपनसेट नहीं कर सके अच्छी तरह से। आप उस ठीक है, उस बंदे ने अपने ऊपर मेहनत भी नहीं की, लेकिन आपने मेहनत उससे करवाई क्यों नहीं?
آپ کا فیلئر ہے ایز اے لیڈر, آپ کے آرگنائزیشن کا فیلئر ہے کہ اگر پرانا امپلائی ہے اس کو آپ نے ٹرین نہیں کیا, آپ نے اس کو ٹریننگز نہیں دی, تو آپ بھی اکاؤنٹیبل ہے, وہ پرانا امپلائی بھی اکاؤنٹیبل ہے. تو یہ دونوں طرف سے. سر مجھے یہ بتائیں جو ریٹینشن ہے وہ ہم آرگنائزیشن میں کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ اچھا, بہت شکریہ جی. گرو پاکستان کا میں ایک تو پہلے بڑا شکر گزار ہوں, انہوں نے بڑا زبردست یہ ایونٹ کور کیا. اور گرو پاکستان کو میں نے اکثر دیکھا ہے کہ جب بھی وہ کہیں بھی علمی گفتگو ہو رہی ہو یا کہیں نالج کی بات ہو, کوئی ٹریننگ ہو, کوئی کانفرنس ہو, پینل ڈسکشن ہو, ان کی ماشاء اللہ ٹیم پہنچ جاتی ہے اور یہ بڑا اچھا کانٹینٹ جنریٹ کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. تھینک یو سو مچ سر. اچھا, ریٹینشن ایسے ہوتی ہے کہ آپ نے آرگنائزیشن میں جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو خوش رکھنا ہوتا ہے. اگر آپ کے آرگنائزیشن میں کام جو آپ لوگ کر رہے ہیں اگر وہ خوش نہیں ہے, سیٹسفائیڈ نہیں ہے, ان کی سیلریز اگر وہ ٹائم پہ نہیں مل رہی, ان کا کوئی پروویڈنٹ فنڈ نہیں ہے, ان کو کوئی ایکسٹرا بینیفٹس نہیں مل رہے, تو پھر لوگ آرگنائزیشن میں زیادہ دیر اسٹے نہیں کرتے. وہ آرگنائزیشن میں کام تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ نا وہ آرگنائزیشن کے علاوہ اپنی سی ویز بھی تھرو کر رہے ہوتے ہیں تاکہ وہ مختلف جگہوں پہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی, کیونکہ ہاں آپ اچھی اپرچونیٹی مل جائے. ہر انسان کی ایک خواہش ہے کہ وہ چاہتا ہے میں گرو کروں, فائنینشلی بھی گرو کروں, انٹلیکچولی گرو کروں, میرا ایکسپوجر بڑھے, میری نیٹ ورکنگ بڑھے. اگر ود ان دی آرگنائزیشن یہ 4-5 اس کی جو نیڈز ہیں وہ اگر پوری نہیں ہو رہی تو وہ آرگنائزیشن چھوڑ دے گا. اسی لیے زیادہ تر ویسے وہ پاکستان میں آرگنائزیشن جو گرو ہوئی ہیں وہ ہوئی ہیں جنہوں نے اپنے امپلائیز کو اپنا پارٹنر بنا لیا ہے. کیونکہ آپ بہت زیادہ آپ امپلائیز سے اس وقت تک کام نہیں لے سکتے جب تک آپ اس کا کوئی پرسنل انٹرسٹ نہ ڈالیں. اگر آپ وہ 1 کروڑ کی سیل کر کے آتا ہے تو اگر آپ 5 لاکھ روپے اس کو آپ ایز اے بینیفٹ دے دیتے ہیں تو وہ بھی خوش ہوگا, وہ اگلی دفعہ اور جان مارے گا, وہ اور مزید ٹارگٹ بتائے گا. بلکہ مالک کو ٹارگٹ نہیں دینا پڑے گا, امپلائی کہے گا کہ نہیں آپ میرا ٹارگٹ 1 کروڑ کی بجائے 2 کروڑ کریں تاکہ مجھے آپ 10 لاکھ روپیہ دیں. اس طرح آپ امپلائیز کو ریٹین کر سکتے ہیں اور دونوں ون ون سچویشن جو ہے وہ ہوگی. اچھا سر, دیکھا جاتا ہے ان امپلائمنٹ بہت زیادہ ہوگی اور بے روزگاری جو ہے, تو اس میں ہم دیکھا جاتا ہے کہ بعض لوگ جو لڑکے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, ٹیلنٹڈ لڑکے, وہ ان کو مل نہیں رہے ہوتے. کس طرح سے فائنڈ کیا جائے, کس طرح سے پہچانا جائے, کس طرح سے پتہ چلے کہ یہ بندہ جو کام کے قابل ہے؟ مجھے آج تک نا اس بات کی سمجھ نہیں آ سکی. میں جب بھی مالکان کے پاس بیٹھتا ہوں وہ کہتے ہیں ہمیں لوگ نہیں ملتے, اور جب میں اسٹوڈنٹس کے پاس بیٹھتا ہوں تو وہ کہتے ہیں ہمیں جاب نہیں ملتی جاب نہیں ملتی. تو اب یہ گیپ ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ کچھ جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں وہ آرگنائزیشن میں انٹرویو تک پہنچ بھی نہیں پاتے, کیونکہ جب کوئی پوزیشن آتی ہے تو 300-400 سی ویز آ جاتی ہیں. اب نہیں پتہ چلتا کہ اس میں کوئی زیادہ محنتی ہے, ٹیلنٹڈ ہے. اچھا, آرگنائزیشن میں یہ ہوتا ہے کہ وہ 300-400 لوگوں کو نہیں بلا سکتے انٹرویو کرنے کے لیے. وہ اپنی عقل سمجھ کے مطابق ان 400 میں سے 40 کو وہ آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو سیپریٹ کرتے ہیں, ان 40 میں سے بلا لیتے ہیں. اچھا, اب جو 360 جو آپ جن کو نہیں بلاتے, ہو سکتا ہے وہ لوگ ٹیلنٹڈ ہوں. میرے خیال سے جو ریکروٹمنٹ کا طریقہ ہے وہ آپ ملاقات ضرور کریں. آپ سی وی کی بجائے واک ان انٹرویو کریں, اور واک ان انٹرویو سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے اندازہ. جو پروفیشنل لوگ ہیں ان کو 3-4 منٹ میں پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ٹیلنٹڈ ہے. اچھا, اگر وہ 3-4 منٹ سب کا انٹرویو کر لیں, اس کے بعد پھر ایک نیکسٹ انٹرویو کے لیے لانگ پروسیس جو لمبا انٹرویو ہے وہ کریں. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آرگنائزیشن کو وہ ایک دفعہ امپلائی کو اپنے پاس بلائیں ضرور. ان کی سی وی جو ہے وہ پھاڑ کے وہ ڈسٹ بن میں نہ ڈال دیں, ویسٹ نہ کریں. ان کو ایک دفعہ آرگنائزیشن میں آنے کا موقع ضرور دیں. اچھا, ایک اور کام کر سکتے ہیں HR مینیجر, اگر ان کا انٹرویو کیا ہے, آپ ان کے انٹرویو کے دوران ان کو بتا دیں کہ یہ آپ کی ویکنس ہے, اس کی وجہ سے ہم آپ کو ہائر نہیں کر رہے, تو اس سے بھی فائدہ ہو جائے گا. دیکھیں انسان کو نا اندازہ نہیں ہوتا کہ میرے اندر کیا کمی ہے, کیونکہ بتاتا کوئی نہیں. اگر آپ اس کو بتائیں گے تو 1 by 1 وہ اپنی کمیاں دور کرتا رہے گا, اور الٹیمیٹلی وہ انشاءاللہ وہ سکسیزفل ہو جائے گا جاب حاصل کرنے میں. جی تو ناظرین, آج کی گفتگو آپ نے سنی, امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو کریں لائک, کمنٹ, شیئر اور سبسکرائب. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.